यार खैर चल इशे अच्छा वीडियो जोड़ेगा كما سمرة بالخير دي ثاني حال ويا خير هاتي شكلك يكاركم ما تمني ذا طب جانا خبروا ثاني تا تشاوي دل کار کو تاج ونو سر دارا ها تاج استا नहीं इज्जत تا पता कम था चावल तमला तो पता नहीं ना समको वाला नहीं बिल्कुल ओका क्या स्कूल देखते दे लेवल कार के लगे सरकार वीडियो मुझे वाला फसी बस अफगान रहती अच्छा हो ले जा सरे लम्हा इलरे का बगाई चक्के को जैसे